वेलकम बैक जनाब। प्रोग्राम सुने दोस्ती एक दो फिर तमाम सुनने वालों कहते हैं खुश आमदीद। तो जनाब आपका हमारा साथ रहेगा 9 बजे तक और बातें यूं ही करते रहेंगे। कॉल कर सकते हैं आप 0315000824 पर। तो जनाब कॉल का सिलसिला दोबारा शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इधर भाई गाजी खान बल्दिया से बात कर रहा हूँ। जनाब गाजी साहब खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का एहसान, आप कैसे हो? ठीक ठाक हो? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा इधर भाई एक शिकायत है आपसे, माशाल्लाह अपने कस्टमर तक 50-60 तक है और आप 10-12 को मौका देते। आप इतना तफसील से लंबा चौड़ा पूछे, मुख्तसर सवाल पूछा था तो बहुत सारे बंदे को मौका मिल जाता है। असल में गाजी साहब मैं पहले भी लोगों से मोदबाना गुजारिश कर चुका हूँ कि भाई आप मुख्तसर जामे बात क्या करें आप, लेकिन जब आपकी हमारी कॉल मिलती है तो फिर हम वो बातों का सिलसिला भी शुरू होता है। तो अब जैसे मैं अगर आपकी कॉल अभी फौरन काट दूं या आपकी बात को ना तवज्जो दूं तो भी मुनासिब नहीं है। आपने टाइम निकाल के मुख्तसर सवाल पूछे, मुख्तसर जवाब दे देते वो अच्छी होता है। चलो ठीक है, फिर मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ। जी जी बताइए। जैसे ये लोगों ने आपको सवाल बताया कि एक तो मोबाइल ने बच्चों को खराब किया, ऐसा कि ऐसा कि, मगर इस बच्चे को मोबाइल लेके कौन देता है? पहले सवाल तो ये, यानी कि इनको लेके कौन दे? जाला बच्चा खुश हो जाए तो उसको मोबाइल दे दो। सबसे पहले तो ये कसूरदार है जो लेके देता है, चाहे हम में चाहे आप हो। सही, ठीक है, सही। और हम लोग को वो इस तरीके से वो समझाता है, जैसे वो कहते हैं मोमबत्ती लगा दो ना, दूसरे को तो रोशनी देते हैं, खुद को जलाते। क्या इनके घरों में क्या बच्चे नहीं होते? वो क्या नहीं देखते? क्या खाली ये वो लोग सवाल जवाब तो सब अच्छा कर रहे हैं मगर वो लोग खुद अमल नहीं करते। एक चीज आपकी बात से कॉलर है। हाँ, मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा। जैसे आपने कहा ना कि ये लेकर कौन देता है, आप हम लोग ही है ना। अच्छा मुझे ये याद आया कि जैसा हमारे बड़े बुजुर्ग थे, हमने भी बचपन गुजारा जो हमें याद पड़ता है। क्योंकि हमें उस टाइम तो ये चीज़ें इतनी वाफर या आम हर एक शख्स के पास नहीं होती थी। तो हमें क्या होता था कि वो कभी दादी ने, कभी नानी ने, कभी अम्मा ने बताना शुरू कर दिया। जहन को बदलने के लिए कोई कहानी या कोई ऐसी बात छेड़ दी कि गुस्से की कैफियत में तो हंसी की तरफ वो ले आए। वो एक तरबियत का हिस्सा भी था और एक अपने जज्बात और एक एहसास होते हैं कि इंसान जो है थोड़ा चीज़ों को बदलता है। आज कोई प्रॉब्लम आती है, अच्छा या तुम हमें सुकून से रहने दो, ये पकड़ो मोबाइल, तुम अपना इस्तेमाल कर लो। तो ये सही कह रहे हैं कि ये चीज़ें बदलनी चाहिए। सर तो मैं यही कह रहा हूँ, मेरा सवाल है कि मोबाइल में कोई ऐसा सॉफ्टवेयर तो नहीं कि उसको गाली से कर, ऐसा सॉफ्टवेयर तो उसमें नहीं लगा हुआ तो कि तुम माँ बाप से बदतमीजी करो, छोटा बड़े के अखलाक नहीं। ये तो झूठ है। ये तो उनका परवरिश के ऊपर है। जो घर में जो बड़े अल्फाज इस्तेमाल करते हैं बच्चों के वही इस्तेमाल कर रहे हैं। ये आपके घर भाई में गारंटी से कहता था। वो बाहर से इतना नहीं सीखे जितना अपना घर। जैसे एक बच्चे को मादरी जुबान अपना सिखाना पड़ता है तो माँ बाप सिखाता है ना, सही, कोई और तो नहीं सिखाता है ना। तो ज्यादा से ज्यादा 75% तो घर से सब कुछ सीख लेते हैं। बाकी जो है मोबाइल, ये जो लैपटॉप, ये जो है खामखा इसको गुनाहगार कर रहे हैं। हालांकि आजकल मोबाइल में इतना फायदा, पहले डाक में खत भेजा था 1 सूबे 200 सूबे में, अब अभी माशाल्लाह खाली मैसेज लिखो बस आपका 2-3 मिनट में पैगाम पहुंचा सबको। ये बहुत सहूलत है। सहूलत इस्तेमाल करने वाले के लिए बस वो बड़े को करे बच्चों से किस तरीके से उसको समझाना चाहिए। मेहरबानी सर। चलें जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच गाजी साहब बल्दिया टाउन से। और उन्होंने भी दरख्वास्त की कि बाकी कॉलर्स भी जो है हमें मौका दिया करें और मुख्तसर और जामे बात किया करें, मुख्तसर हो लेकिन उसका मफहूम ठीक हो। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। जनाब कौन सा बात करें? जी मोहम्मद आसिफ बात कर रहा हूँ कराची। जी आसिफ साहब खैरियत से हैं? आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर। आपकी आवाज़ कट गई है, मैं दोबारा, आप कहें क्या कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि ये मेरी जिंदगी की समझे पहली किसी रेडियो शो में कॉल है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जबरदस्त जी। तो मैं अभी ड्राइव कर रहा था तो आपका मैंने ये सब्जेक्ट सुना मैंने। जी जी। और मैंने चाहा कि इस पर कुछ अर्ज किया जाए कि ये टेक्नोलॉजी से कोई भी चीज हम हासिल करते हैं जी तो हमारी सहूलत के लिए होती है। बिल्कुल। तो बेसिकली ये इस तरह था कि हम टेक्नोलॉजी को गुलाम बनाते, हम टेक्नोलॉजी गुलाम बन गए। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी। तो हमें उसे अपनी सहूलत से इस्तेमाल करना चाहिए। अब ये ऐसा सही। आवाज राब्ता मुनक़ता हो रहा है। जी आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी बेहतर होगी जी, बात करें।
جی یہ میں عرض کر رہا تھا کہ ہر چیز کے جیسے دو زاویے ہوتے ہیں. آپ یہ چھری ہے اس سے آپ پھل بھی کاٹ سکتے ہیں اور اس سے کوئی کرائم بھی ہو سکتا ہے. بالکل ہر چیز اپنا ایک زاویہ رکھتی ہے. تو انسان کے اپنے استعمال کے اوپر ہے کہ وہ اپنی سہولت کے لیے استعمال کرے. اور شاید جیسے کہ یہ کالج میں یہ بات یہ کر رہے ہیں کہ یہ اپنی سہولت کے استعمال کے لیے, اپنی سہولت حاصل کرنے کے لیے یہ ٹیکنالوجی کو استعمال کیا جائے, نہ کہ یہ کہ ہم اپنے سہولت کار بن جائیں. بہت خوب, بہت خوب, بالکل. اور وہی والی بات ہے جیسے آپ نے مثال دی نا کہ جی ایک چیز ہے اس کا آپ مثبت استعمال کر لیں تو فائدہ, نیگیٹو یوز کرتے ہیں تو اس کا پھر نقصانات بھی پھر ویسے ہی ہیں. چیز ہمارے پاس ہے, ہم نے اس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے, ہم نے کس طرح سے اپنے لیے اس کے اندر جو ہے وہ فائدے کی جو ہے وہ بات دیکھنی ہے, وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. بالکل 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 ایگریڈ جناب. بہت شکریہ محمد آصف صاحب کال کرنے کا, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ, تھینک یو جی, اللہ حافظ, ایمان اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ آصف صاحب, اور بڑی اچھی انہوں نے عمدہ مثال بھی دی. اور بات پھر وہیں آتی ہے کہ ہر چیز کا ایک رخ ہوتا ہے, اس رخ کو سمجھیے, اس کے مطابق کام کریں تو فائدہ بھی پائیں. ملک ارسل صاحب ہمارے ساتھ اس وقت فیس بک پر موجود ہیں, بہت شکریہ جناب. ایک کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں جناب, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ میرے بھائی, آپ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. صاحبزادے بھی ٹھیک ٹھاک ہیں آپ کے؟ جی جی الحمدللہ, ثم الحمدللہ, وہ ماشاء اللہ روبے صحت ہیں. ہاں کیا بات ہے, دوبارہ یہ جملہ کہیں, وہ اچھا لگا. آپ کی دعاؤں کی تو فعل الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے روبے صحت رکھا ہے. روبے صحت, جی جی کیا بات ہے, مجھے اس کا لغت میں مطلب دیکھنا پڑے گا. روبے صحت, ہاں کیا بات ہے, زبردست, اچھی چیز سکھا. یہ سب جو ہے نا آپ کی محبت کے کرشمے ہیں میرے بھائی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اللہ تعالیٰ نے جب یہ دنیا بنائی, جی جی, دنیا سے خطاب کیا, یہ دنیا جو لوگ میری پرستش کریں گے, میرے حکم مانیں گے, جی جی, تو تم ان کے غلام بن جانا. کیا بات ہے. اور جو حکم عدولی کریں, یعنی جو کہنا میرے حکم کے مطابق اور نہ چلیں, صحیح, تو تم ان کو اپنا غلام بنا لینا. تو میرے بھائی یہ جو آج آپ نے ٹاپک رکھا ہے, یہ وہی بات ہے کہ ہم ان چیزوں کے غلام بن گئے ہیں. صحیح, ٹیکنالوجی کے ہم غلام بن گئے ہیں. یعنی اور جب سے آپ کا پروگرام یہ ابھی شروع ہوا ہے, میں سن رہا تھا, جی جی, بچے موبائل, بچے موبائل, بچے موبائل, ہر آدمی یہی بول رہی ہے. صحیح, جو ٹاپک ہے اس سے کوئی نہیں آ رہا کہ اس کی بنیادی, اس کا مقصد کیا ہے. آیا ہم ترقی کے بیج بو رہے ہیں یا تنزل کے بیج بو رہے ہیں؟ کیا بات ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اس طرف کوئی بھی نہیں آ رہا ہے. بس بچے موبائل, یہی ایک بات ہو رہی ہے. تو بچے بھی تو میرے ہی بچے ہیں نا, آپ کے بچے ہیں. وہ میں نے ہی سکھانا ہے ان کو کہ اس میں کیا چیز آپ کے فائدے کے لیے, کس چیز کو دیکھیں, کس پہ توجہ دیں, کیا آپ کے مزاج کے مطابق ہے چیز. بہت خوب. اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس بات سے بہت خوش ہوتے ہیں. ایک ہے صدقہ جاریہ, جی جی, ایک ہے نیک اولاد, اور تیسرا ہے علم. علم, ٹھیک. ان کی زندگی میں یہ تین چیزیں ہوں گی, اللہ ان کی دنیا بھی بنائیں گے اور ان کی آخرت بھی بنائیں گے. صحیح. اور اگر یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر دنیا بھی خسارہ ہے اور آخرت بھی خسارہ ہے. بالکل. اور علم کا مزہ تب ہے جب وہ بعمل ہو, علم بعمل ہو, مزہ تب آتا ہے. صحیح بات ہے. آپ وہی والی بات ہے نا, ترقی یافتہ ہونے کے لیے آپ علم یافتہ ہو گئے لیکن اب تربیت نہیں ہے آپ کے پاس, پھر وہ اب اس کو استعمال کیسے کر رہے ہیں اس کے اوپر بھی تو تھوڑا سا توجہ ہونی چاہیے. پریکٹیکل بھی بندے کو ہونا چاہیے. بہت خوب جناب, بہت خوب. یہ چیزیں میرے زندگی میں ہوں گی تو میں کامیاب ہوں, یہ زندگی میں نہیں ہے تو میں ناکام ہوں. ٹھیک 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 ٹھیک. اور جیسا فرماتے ہیں جب تک سانس ہے تو چانس ہے. بالکل بالکل, یہ تو ہے جناب. سانس ختم تو چانس ختم. بالکل بالکل. تو اس چانس میں رہتے ہوئے ہم نے ان چیزوں کی تیاری کرنی ہے.
हाँ हाँ टेक्नोलॉजी क्या बेचती है, जब तक मेरे अंदर ये चीजें नहीं होंगी सही, तो ये हमारे अमाल सहल नहीं हो सकती। बिल्कुल। तो मेरी दुआ है आपके लिए कि अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। इलाही। आप इतना प्यारा टॉपिक रखा और इतनी अच्छी बात है, लेकिन अफसोस ये है कि कोई टॉपिक पे बात नहीं कर रहा है। वो अपना अपना एक नजरिया चले, अल्लाह सबके लिए हिदायत दे जाए। जी जज़ाकल्लाह, अहसानुल जज़ा खैरुल जज़ा। चले, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। तो जनाब ये थे हमारे साथ नसीरुद्दीन साहब, मरीज से कॉल करते हैं हमें। थैंक यू सो मच जनाब, आपका हमारा साथ रहेगा। 9 बजे तक तो 10 मिनट हैं, भी 1 से 2 कॉलें मजीद ली जा सकती हैं, आप लोग कॉल कर सकते हैं और नंबर है 0315000824 पर। और अफादियत या नुकसानात के हवाले से ज़रा बात करें, लेकिन हमारी कोशिश थी कि आज नुकसानात के हवाले से ज़रा रुख वहीं रखा जाए ताकि ये चीज़ समझने में भी आसानी हो कि भाई देखें फ़ायदेमंद भी चीज़ें अगर हमारे लिए हैं तो कहीं हम उसका नुकसान देखें तो कोशिश करें कि हम नुकसान की साइड पे मत आएँ, बल्कि उसको एक मुस्बित वे में रहते हुए उसको इस्तेमाल करें। कॉल शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कौन सा बात करें? सर मैं जफर अली बात कर रहा हूँ, कराची डिस्ट्रिक्ट की वाले पहचान गए? जफर साहब कहाँ से बताया आपने? पुलिस कौमी रज़ाकार पहचान गए ना? हाँ जी जी याद आ गया, कौमी रज़ाकार से आपने पहले भी कॉल की थी। बिल्कुल बिल्कुल याद आ गया जनाब। मैं करता रहता हूँ सर, आप सुना? बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक, अल्हम्दुलिल्लाह। सर मेरे नॉलेज के मुताबिक एक इलाज इनका ये है कि ये जो नेट पैकेज का सिलसिला है ना इनका, जी जी, 250 वाला, 300 वाला, 200 वाला, ये सर खत्म कर दे। क्या बात है? ये खत्म कर देंगे। जिन करे 100 में कम से कम 40% लोग तो मोबाइल यूज करेंगे नहीं। सही, ना पैसे होंगे, ना वो चलाएंगे, ना बच्चे को गेम लगा के देंगे, ना बच्चे को वीडियो लगा के देंगे या कोई मूवी लगा के देंगे, कुछ भी नहीं हो सकेगा सर। बिल्कुल। बस सर मेरे हिसाब से यही है। बाकी ये है फायदे की चीज, लेकिन चीज इस्तेमाल लोग गलत कर रहे हैं, जिसे बनाने वाले कसूर तो नहीं है। हाँ, उससे तो एक मुस्बित सोच से बनाया कि चलो जी इससे लोगों की कम्युनिकेशन, आपस में मवासलाती निज़ाम बेहतर हो जाएगा, लोग एक दूसरे राब्ते में आ जाएंगे, करीब हो जाएंगे और लोग, लेकिन उसके बरक्स कितना नुकसान वाले हिस्से में मैं मेहनत कर रहा हूँ सर कि चलाता हूँ, पार्क में रिक्शा चलाता हूँ, मैं बताया था मैं रेस्टोरेंट चलाता हूँ। जी जी, मोबाइल से ये फायदा है सर कि सवारी मुझे फोन करती है कि भाई आप कहाँ हैं यार, मुझे फलानी जगह जाना है, तो फायदा है, इससे नुकसान तो नहीं है। सही, लेकिन इसका इस्तेमाल हम गलत करेंगे तो तब नुकसान है। बिल्कुल बिल्कुल। और बस वही वाली बात है ना कि अब अकल शऊर सबके पास होती है, लेकिन जो जिसको जितना समझ जाए या कितना इस्तेमाल कर ले वो भी उसके ऊपर डिपेंड करता है कि मुझे इससे फायदा लेना है या नुकसान लेना है। अच्छा सर, मेरी वाली बात आपने पहुंचा दी, काम तक पहुंचा दी थी सर। मैं तो यहीं से सबके लिए आवाज़ बुलंद करता हूँ और यहीं से अपने पैगाम दिए गए अरबाब इख्तियार तक आवाज़ जाए, और जो सुन रहा है और जो उसका कंसर्न है वो ज़रूर उसके ऊपर काम करे। बस सर अल्लाह करे सर कोई मुझसे कांटेक्ट करने, बड़ी मेहरबानी होगी सर। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब, सर बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जनाब। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ी अच्छी बात कही जफ़र साहब ने कि जी इस्तेमाल, देखें पहली बात है कि इस्तेमाल के ऊपर है कि जो बनाने वाला था उसने तो एक मुस्बित सोच के साथ बनाया कि इससे लोगों की जो दूरियां हैं वो करीब सिमट जाएं, और जो एक काम आपको एक करने के लिए जाना पड़ता, देख के आते, फिर समझते, फिर दूसरे को समझाते फ़ोन पे या फिर आगे पैगाम देते, अब यही होता है ऑन द स्पॉट आप चीज़ देखते हैं, सेलेक्ट करते हैं और वहीं से ख़रीद भी लेते हैं। ये अब उसकी अफादियत है। अच्छा, जो इन्होंने एक और जो बात सामने रखी कि जी हम जो इंटरनेट के या कॉल SMS के जो पैकेजेस वगैरह हैं, ये हमारे यहाँ हमारे मुल्क के अंदर ख़ास तौर पे दूसरे ममालिक के मुकाबले में अगर हमें सस्ते पड़ते हैं, यहाँ पे हमारे लिए वो चीप हैं, तो वो उसकी वजह से हमारी जनरेशन, यूथ, बड़े छोटे सब उसी के अंदर ही मसरूफ़ नज़र आते हैं। जब हम इन चीज़ों से बाहर निकलेंगे या जाहिर सी बात जब चीज़ें एक महंगी होंगी तो हर बंदे की वो क़ुव्वत ख़रीद से थोड़ा सा दूर हो जाएंगी। तो जब ये चीज़ें दूर होंगी तो ऑब्वियसली आप इन चीज़ों से ऑटोमेटिकली दूर हो जाएंगे। याद होगा आप लोगों को वो ज़माना कि जब कॉल सुनने के भी पैसे थे और कॉल करने के पैसे थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह कॉल करने के पैसे तो हैं, लेकिन कॉल सुनने के उस वक्त पैसे भी होते थे। रोमिंग का जो एक था गेम। तो मकसद सिर्फ कहने का ये है कि जनाब कि हम जब इन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल कर लेंगे तो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ों में आसानियाँ आ जाएंगी। लेकिन फिर बात वहीं आती है कि हम क्यों इन चीज़ों की वजह से अपने आप को या अपनी जनरेशन को या अपने आप को क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं।
آپ کا مقصد، آپ کی افادیت، آپ نے اس سے کوئی چیز حاصل کرنی ہے، آپ اپنا حاصل کریں اور اس کے بعد اس کو بھی تھوڑا سا سانس دیں. جیسے ہم اکثر لوگوں سنتے ہیں یار ہمارا موبائل جو ہینگ بہت ہوتا ہے، بہت زیادہ جو ہے گرم ہو جاتا ہے، ہیٹ اپ ہو جاتا ہے. ہم جبکہ اپنی ایکسیسو اس چیز کو نوٹس نہیں کرتے کہ ہم اس کو استعمال کتنا زیادہ کر رہے ہیں. ہماری صحت کے لیے، نظروں کے لیے، باڈی کے اوپر اس کے کیا اثرات پڑ رہے ہیں شاید نظر نہ آ رہے ہوں، ہمیں محسوس نہ ہو رہے ہوں کہ ویکنیس ہو رہی ہے یا ٹینشن، ڈپریشن یا سفید بال ہونا شروع ہو گئے ہیں، کوئی اور بھی علامت اگر اس کے حوالے سے ظاہر ہوتی ہے تو اس کے بعد ہمارا کیا اقدام ہونا چاہیے، ہم کس چیزوں کو درست کر سکتے ہیں، کس سے اس چیز کا مثبت استعمال کر کے ہم اپنی چیزوں کو بہتر کریں. جب ابھی ایک صاحب نے کال پہ بھی کہا کہ جی اس کو ایٹ لیسٹ فرنٹ پاکٹ میں اوپر مت رکھیں، یہ آپ کے سینے سے دل سے قریب ہوتا ہے تو اس کی جو شعاعیں ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہیں. کوشش کریں کہ اس کو آپ یہاں پہ مت رکھیں. تو مقصد صرف جو ہے وہ ایک آگاہی ہے اور اس کو ایک مثبت طریقے سے دیکھا جائے، سمجھا جائے کہ ہم اس میں کیا بہتری لے کر آ سکتے ہیں. آپ لے کر آئیں اور کوئی کوئی مشکل چیز نہیں ہے. ہم صرف یہ چیز سوچ کے کہ جی اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، اس کے صرف نقصان ہی نقصان گنوا رہے ہیں، ہم آپ کو افادیت بھی ہے، اس افادیت کو بھی سمجھیں. ایک لاسٹ کال شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حبیب بات کر رہا ہوں. کون صاحب بات کر رہے ہیں جناب؟ فرید صاحب. جی فرید صاحب، کیا حال ہے؟ حیدر بھائی. اللہ کا شکر جی الحمدللہ. جی حیدر ہی بات کر رہا ہوں. بسم اللہ. جی میرا پہچان ہے آپ کا. آپ کا شکریہ جناب. پروگرام میں سن رہا ہوں، بہت زبردست ہوگی. اچھا چلیں جی، بہت شکریہ آپ کا سننے کا جناب، پسند کرنے کا بھی. ہیلو. اچھا جی، کال کر کے جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے. چلیں جی کوئی بات نہیں، ہوتا ہے جناب. اچھا جناب، یہاں پہ ایک ٹریفک اپڈیٹ سے آپ لوگوں کو آگاہ کریں، پھر اس کے بعد پروگرام سے چاہیں گے آپ سے اجازت. اور آج کی خبر بالکل آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جناب کہ واٹر پمپ ٹریفک رہنما 1915 کی اطلاع کے مطابق واٹر پمپ جانب عائشہ منزل روڈ شارع پاکستان گزشتہ روز لگنے والی الیکٹرانک مارکیٹ آگ میں اس وجہ سے اس روڈ کو ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے بند کیا ہوا ہے. ٹریفک کو سراب گوڑ سے آج جو ٹریفک آ رہی ہے اس کو واٹر پمپ اور واٹر پمپ سے 16 کارڈیو شیر محمد شہید روڈ کی طرف ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. اسی طرح سے چائنا پورٹ پر انٹریز کا سلسلہ جاری ہے. کیماڑی برج پہ آپ کو خبر دے رہے ہیں، جنا برج جانب کیماڑی چائنا پورٹ پر اس وقت ٹرکوں کی انٹری کا عمل جاری، جس کی وجہ سے یہاں پر آپ کو ٹریفک کا رش مل رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جیل چورنگی جانب حسن اسکوائر عیدی سینٹر کے سامنے کچھ دیر پہلے اس روڈ کو بھی ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا ہے. بابا آسانی اس روڈ کو بھی ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. مزید ٹریفک کی صورتحال سے بھی آپ کو باخبر رکھتے رہیں گے. سنتے رہیے سندھ پولیس ریڈیو FM 88.6. تو جناب آج کا پروگرام اس حوالے سے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکا ہے اور بس گزارشات ہی ہیں اور جس وقت ہم اپنی صحت کے حوالے سے بات نہیں کرتے. کل انشاءاللہ پروگرام میں مطالعے کے حوالے سے ذرا بات کریں گے کہ جب ہم مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے جب بات کرتے آئے تو ہم نے کہا تھوڑا سا مطالعے کے اوپر بھی بات ہو. کل کا پروگرام انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ مطالعے کی عادت کو اپنائیں، صحت مند زندگی کو گزاریں، سوچیں سمجھیں، پڑھیں لکھیں، شعور کے ساتھ بات کریں تاکہ سننے میں، سمجھنے میں، لکھنے میں آپ کو مزہ بھی آئے. اسی خیر دعا کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل جمعۃ المبارک ہے، جمعے کے روز بہت ساری دعاؤں کی درخواست کریں گے سبھی کے لیے. پروردگار سب کے لیے آسانیاں فرمائیں اور ہمیں بھی آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پروگرام دوسری طرف دیجیے حیدر شیخ کو اجازت. انشاءاللہ کل کرتے ہیں ملاقات. اللہ حافظ، فی امان اللہ.